अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर। नाज़रीन, हमारी सियासत में एक बार फिर नए इलेक्शंस का शोर है और इस शोर के माहौल में अदलिया भी सरगर्मी का मरकज बनी हुई है। वजीर आजम की तलबी से लेके मेमोगेट स्कैंडल तक सब कुछ अदालत के कटहरे में हमें नजर आ रहा है। और अब सदर की बीमारी हो जाए या हम बात कर ले मुशर्रफ की वापसी की, तहरीक इंसाफ की सुनामी की, वजीर आजम की जज्बाती तकरीरों की और ISPR की तंदोतेज प्रेस रिलीजेस की, या बात कर ले मियां नवाज शरीफ की खामोशी की या असूलों की। आज हमारे साथ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मौजूद हैं चौधरी निसार अली खान साहब। बहुत से सवालात हैं जिनके जवाब शायद सिर्फ इनके पास हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ देने का। चौधरी साहब, सबसे पहले तो मंसूर एजाज वापस नहीं आ रहा, बिग शॉकर और बिग अम्यूजमेंट फॉर मेनी। तो क्या नजर आ रहा है आपको इस केस का? डू यू थिंक इट वाज रियली वर्थ इट कि आप लोग अदालत में लेके गए इस केस को? मेरा ख्याल है कि हम वी आर नॉट अपॉलजिस्ट फॉर मंसूर एजाज। हमने ये केस नहीं घड़ा। एक इशू सामने आया जिसमें जो बुनियादी एक्टर था वो मंसूर एजाज जरूर था, मगर हमने मंसूर एजाज को सामने रखकर ये केस कोर्ट में नहीं लेके गए। हमने बार बार इसको पहले असेंबली में उठाया और ये मैं आपके इस प्रोग्राम में रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूं कि मैंने मुतवातिर 3 दफा ओवर ए 6 वीक पीरियड इसे असेंबली में उठाया। हुकूमत की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। बिल आखिर हमें अदालत में जाना पड़ा और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम सच और झूठ में तफरीक करें। हमें कतई नजर इसके कि मंसूर एजाज सच कह रहा है या हकानी साहब सच कह रहे हैं, कम से कम इस कौम को सच तो मालूम है। माजरत के साथ 2 बातें। अदालत में जाना चाह रहे थे आप सच की तलाश में। एक तो इन द प्रोसेस आपने पार्लियामेंट के फोरम का भी जो तकद्दुस है उसको भी पामाल किया, और सवाल फिर ये भी उठते हैं कि 2 मई के ऊपर आप सच नहीं जानना चाहते थे। इधर ही दूसरे कमरे में मुझे याद है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और बड़े जज्बाती हुए थे, तब बड़ी डिमांड्स भी थी। मगर क्या जिधर फौज का किरदार आता है उधर इवन दो आपके बड़े एक डायरेक्ट स्टांस है फौज के हवाले से भी, मगर फॉर सम रीजन अदालत में जाते हुए आप कतराते हैं। 2 मई पे भी नहीं गए, इसके बाद इस इशू के अंदर भी कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये मनसूबा बंदी जो घड़ी जा रही थी एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से, उसके ऊपर भी तो कोई तफ्तीश होना कि वाकई क्या पाशा साहब गए थे दूसरे ममालिक, वाकई कोई ऐसा खदशा था। इस हवाले से आप क्यों नहीं जाते कोर्ट? देखिए, सच तो फिर वो भी सामने लेकर आए ना। ये हुकूमत की भी कुछ जिम्मेवारियां हैं। ये हुकूमत किस मर्ज की दवा है? अब हर चीज की आप तवक्को करें कि अपोजिशन उसको सुलझाए, ये मुमकिन नहीं है। हमने एबटाबाद इशू पे असेंबली में सबसे पहले मसला उठाया, जॉइंट रेजोल्यूशन उस पर इवॉल्व हुई। सो आप ये नहीं कह सकते कि अपोजिशन अपना किरदार अदा नहीं किया। मगर एबटाबाद वाकया, मेमो केस, 2 बिल्कुल मुख्तलिफ इशूज थे। बताऊं किस तरह मुख्तलिफ है चौधरी साहब? उधर नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच हुई थी, इधर नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच होने का खदशा है और आप सुप्रीम कोर्ट चले गए। नहीं, मेरा ख्याल है कि मैं इसे थोड़ा सा मुख्तलिफ इसको जाविया दूंगा। नेशनल सिक्योरिटी को एक तरफ रखकर दोनों अहम इशूज थे। वहां ऐसा इशू था जो हमारे पार्लियामेंट इसको देख सकती थी, उस पर कमीशन पार्लियामेंट के अंदर या कमेटी बन सकती थी और उसमें तमाम जो जरूरियात थे मामले की तह तक पहुंचने की, वो पार्लियामेंट की रीच में थे। ये एक ऐसा इशू था जो पाकिस्तान के अंदर वाकया नहीं हुआ था। इसके बैनुल-अक़वामी मुहरकात थे, बैनुल-अक़वामी एक्टर्स थे। हम एक तो ये समझते थे कि हुकूमत के पास, पार्लियामेंट के पास वो जराए नहीं हैं, कानूनी भी और बैनुल-अक़वामी तौर पे भी, कि हम इस पे सही तौर पे पार्लियामेंट से तफ्तीश करा सकें। इधर भी तो बैनुल-अक़वामी एक्टर्स थे 2 मई को। सियालकोट से तो हेलीकॉप्टर्स उड़ के नहीं आए थे, अमरीकी हेलीकॉप्टर्स ही जो थे जिन्होंने आपकी सॉवरेनिटी पामाल की थी और आपकी हदूद क्रॉस करके अंदर आए थे। यू नो, सो वी कैन आर्ग्यू अबाउट दैट बिकॉज़ आपने खुद कहा। नहीं, हमने पहले तो ये तय करना था कि वो जिम्मेवारी किसकी थी। तो वी वर लुकिंग एट आवर इंटरनल सिक्योरिटी फोर्सेज। हम हुकूमत का किरदार देख रहे थे, इंटरनल सिक्योरिटी फोर्सेज का देख रहे थे, इंटेलिजेंस एजेंसीज का देख रहे थे। वो जो दूसरा एस्पेक्ट है उसमें क्या मालूम हुआ आपको? उसमें मजीद तहकीक की जरूरत नहीं थी। एक गैर मुल्की ताकत ने हमारी सॉवरेनिटी को कॉम्प्रोमाइज किया था, उस पर कोई तहकीक की जरूरत नहीं थी। तहकीक इस पे करने की जरूरत थी कि इसमें किसका लैप्स था, तो वो हमारी पार्लियामेंट कर सकती थी। यहां मसला बैनुल-अक़वामी है। जवाब मिला? वैसे साल होने को आ रहा है, पता लगा किसका लैप्स था? नहीं, अब ये तो कमीशन का काम है, वो हेडेड बाय फॉर्मर जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। अभी तक वो कमीशन रिपोर्ट नहीं दे सकी। तो मैं आपसे सिर्फ यही कहता हूं, यही तो हमारा अलमिया है ना चौधरी साहब। अलमिया भी है, मगर क्या सिर्फ अपोजिशन के पास वो इलाज है
کوئی جادو ہے. نہیں میں نے اس لیے کہا بیکاز اپوزیشن لیڈر ہی پچھلے 24 گھنٹے میں اتنا بڑا بیان یہ دے چکا ہے کہ آپ بس 90 کی دہائی کے اندر آئی ایس آئی کا کردار کیا تھا, اصغر خان کی پٹیشن پھر اٹھائی جا رہی ہے, تبھی کیوں آئی ایس آئی کے کردار کو آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں؟ آپ بلکہ مشرف کے ایرا کا بھی کردار دیکھیں آئی ایس آئی کا, اور بلکہ اب بھی دیکھیں کیا کر رہے ہیں, تو پھر اب دیکھیں نا. مجھے افسوس تو یہ ہے کہ انہوں نے 23 سال پہلے کا کیس اٹھایا اور وہ ایک سیاسی مطالبے پہ. ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, گھوڑا بھی حاضر ہے, میدان بھی حاضر ہے, سب چیز واضح ہو جائے گی, مگر جو کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے اس پہ سب کی آنکھ اور کان بند ہے. یہی تو اس ملک کے ساتھ ظلم ہے, یہ تو زیادتی ہے, اور بدقسمتی سے یہ کیس سپریم کے پارٹ وہ لے کے گئے ہیں اور بہت جشن منایا جا رہا ہے جو اس وقت انہی ایجنسیوں کی پیداوار ہیں. وہاں تو شاید لاکھوں کی بات ہوئی ہوگی فائنینسنگ کی. ان دس ڈے اینڈ ایج 2010 2011 2012 میں کروڑوں کی فائنینسنگ ہوئی ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں, اور سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ تو آپ اس سچ کو کیوں نہیں عیاں کر دیتے دنیا کے سامنے؟ ہم کریں گے. میں نے جیسے جو میرے کل کے بیان کا حوالہ دے رہے ہیں, اس پہ ہم نے اپنے لیگل کاؤنسل سے مشورہ کیا ہے, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. آپ کے پاس ٹھوس ثبوت بھی ہیں کہ مشرف کی باقیات کو اسٹیبلشمنٹ ہی تحریک انصاف کا نیا رنگ اور نئی شکل بنا کے سامنے لا رہی ہے؟ اس میں تو کسی سے انہوں نے چھپایا نہیں. نہیں آپ نے یہ بھی کہا کہ میرے پاس ثبوت ہیں آپ کے پاس. میری گزارش ہے کہ وہ تو کورٹ میں واضح ہو جائے گا, مگر میں اس لیے کہتا ہوں کہ ثبوت اتنے واضح ہیں, اتنے اوپن ہیں, کہ جو ہماری ایجنسیوں نے کھیل کھیلا تحریک انصاف کو بنانے میں, گن کے فائنینسز اکٹھا کر رہے ہیں اور ان کو کروڑوں روپے کے پیسے دینے میں, لوگوں کو جا کے یہ کہنے میں کہ آپ فلاں پارٹی جوائن کرو, انہوں نے بے دریغ کیا, بلیٹنٹلی کیا. وہ لوگ بھی موجود ہیں, جو لوگ ان کے پاس گئے وہ بھی موجود ہیں. وہ خود تو نہیں کہیں گے آگے آ کے کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ نہیں کہا تھا. آپ کے پاس کس قسم کے ثبوت؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ چند ایسے ثبوت ہیں جو پھر عدالت میں میرا خیال ہے قبل از وقت اس کی وضاحت ہو جائے تو مناسب نہیں ہوگا. کب تک عدالت میں جائیں گے آپ؟ ذرا پہلے اس کیس کو تو کھلنے دیں. میمو کو آپ کا ابھی بھی کوئی امید ہے کہ نہیں, میں جو 29 تاریخ طے ہوئی ہے, ہم اس کے بیک گراؤنڈ پس منظر کو دیکھ لیں, کس طریقے سے سپریم کورٹ آگے جانا چاہتی ہے, پھر ہم اس کیس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اور مشرف دور میں جو اس ایجنسیوں کھیلا, بلکہ میں نے تو جیسے کل کہا ہے کہ آئی ایس آئی کا جو پولیٹیکل رول رہا ہے اس ملک میں, خواہ وہ مشرف دور, خواہ جنرل ضیاء الحق کے دور, خواہ اس موجودہ دور میں, وہ سب قوم کے سامنے آنا چاہیے. آپ کو مشرف دور میں اپروچ کیا تھا آئی ایس آئی نے؟ میں تو پابند تھا آئی ایس آئی. ہاں مجھے جنرل محمود, جب میں پابند سلاسل تھا تو جنرل محمود میرے گھر آئے تھے اور انہوں نے یقیناً مجھ سے کہا تھا کہ آپ جو کچھ مجھے کہا تھا وہ مناسب نہیں ہے. اس کے بدلے میں میں نے بات کا آغاز یہ کیا تھا کہ جنرل صاحب, میں مسلم لیگ نون نہیں چھوڑوں گا, میں کسی صورت ہم خیال جوائن نہیں کروں گا, اور میں کسی صورت بھی اپنی لائلٹیز چینج نہیں کروں گا. میں نے یہ 3 پوائنٹس, وہ آج بھی جنرل محمود زندہ ہیں, تو مجھے اس کے بعد جنرل محمود نے کہا کہ اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی. میں نے کہا جیسے آپ کی مرضی ہے, آپ سمجھیں. سو اپروچ میں ہوا تھا. جاوید ہاشمی صاحب کے بارے میں کافی لوگوں کا, آپ کی بلکہ اب اس دفعہ نام میں نہیں لیتی, چلیں, آپ کی اعلیٰ قیادت کا کہنا ہے کہ وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی باتوں میں آ کے تحریک انصاف چلے گئے. اس حوالے سے بھی کوئی ثبوت ہیں آپ کے پاس؟ مجھے نہیں پتا. جاوید ہاشمی سے ہمارا ایک بڑا پرانا میرا تعلق اور رشتہ رہا ہے, بڑے عزت احترام کا, تو بہتری ہے کہ میں اس پہ زیادہ عزت احترام اپنی جگہ, میں تو فیکٹس کے اوپر بات کر رہی ہوں. کیا آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ کسی نیک نیتی کے اوپر گئے ہیں, یا ان کو اصل میں نئی راہ یا نئی امید جو ہے تحریک انصاف اور عمران خان کی شکل میں ہی نظر آ رہی ہے, اور مایوس ہو گئے ہیں وہ آپ کی قیادت سے اور آپ کی جماعت سے؟ یا نہیں, ان کی نیت کی بات تو وہ خود بہتر اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں. ان کی نیت کیا تھی یا وہ کیوں تحریک انصاف میں گئے ہیں, میں اس کے بارے میں تو زیادہ بات اسٹیج پہ نہیں کر سکتا. مگر یہ ضرور کہوں گا کہ اس پارٹی نے انہیں بہت عزت دی, اور پارٹی میاں نواز شریف سے لے کر اس پارٹی کا جو عام ورکر ہے, اس نے مختوم جاوید ہاشمی کو ایک لیڈر بنایا. عزت تو دی, مگر وہ تو گلا کرتے ہیں پچھلے 4 سال میں 15 منٹ نہیں دیے. میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ اگر میں بات کروں گا تو بہت ساری باتیں کھلیں گی, اور جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ میرا ان کے ساتھ ایک عزت اور احترام کا رشتہ ہے. اگر وہاں میں بس آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں 2 ٹوک الفاظ میں, آپ کی معلومات کے مطابق, and according to what you feel, did establishment play any role at all in taking Mr. Hashmi or
taking him in the direction of Tehreek-e-Insaf? You can simply say yes or no. I'm not in the habit of lying. So मैं इसका जवाब नहीं दूंगा. मुझे मेरी इस राइट का आप मेहरबानी से एहतराम करें. ना हाँ ना ना. जी जी अच्छा, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं. चौधरी निसार अली खान इस बात पे तो कमेंट नहीं कर रहे कि जावेद हाशमी जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे नहीं गए. हाँ भी नहीं कह रहे मगर ना भी नहीं कह रहे. एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि पिछले चंद दिनों में कौन सी ऐसी खुफिया मुलाकातें हुई हैं किसके साथ. हमारे साथ रहिए. वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर. हम कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ चौधरी निसार अली खान के साथ मौजूद हैं. ब्रेक पे जाने से पहले उन्होंने ये तो नहीं कहा कि जावेद हाशमी जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के इशारे पे ही तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ चल दिए, मगर उन्होंने ये भी नहीं कहा कि वो इस्टेब्लिशमेंट के इशारे पे नहीं गए. सो वी लीव इट एट दैट. समझने वाले बेहतर समझ गए होंगे चौधरी साहब. मुझे पहले ये बताइए मेमो के हवाले से एक दफ़ा. हुसैन हकानी के दोनों ब्लैकबेरीज नहीं मिल रहे और मंसूर एजाज तो वापस आ नहीं रहे. अभी तक जो ताज़ा तरीन खबरें भी आ रही हैं उनका अभी तक कोई इरादा नहीं है. यानी कि रह गया पीछे बस DGISI का एक बयान अब और उनका जो जवाब दायर किया हुआ है कि एक हकीकत है. कुछ बनता नजर आ रहा है आपको इससे? ये तो उनकी जिम्मेवारी है. ये केस मुस्लिम लीग नून का नहीं है. मुस्लिम लीग नून तो विदाउट apportioning blame on any quarter. मुझे लगता है अकरम शेख साहब दुरुस्त हैं जब वो कहते हैं. कल ही उन्होंने कहा है कि मियां नवाज शरीफ जो हैं अब मेमो के इशू से दूर हटते नजर आ रहे हैं. अब आपने भी कह दिया ये केस मुस्लिम लीग नून का नहीं. सबसे पहले ओनरशिप बोले भी सबसे पहले आप प्रेस कॉन्फ्रेंस इस मेमो इशू के हवाले से, और सुप्रीम कोर्ट भी मियां साहब लेके गए और इसको इतना बड़ा इशू बनाया. यानी कि यू गाइज आर ट्राइंग टू नाउ क्रिएट अ डिस्टेंस. नहीं, बिल्कुल नहीं. हूबहू जिस तरह कौमी असेंबली में इस इशू को जिसपे सबसे पहले हुकूमत ने रिस्पॉन्ड किया उससे तकरीबन 5 हफ्ते पहले मैंने 3 दफा असेंबली में उठाया. हुकूमत उस पर बोली नहीं, बयान ही नहीं दिया. वजीर आजम की मौजूदगी में मैंने बात की, उन्होंने बाकी सारे इश्यूज पे बात की, इस पे नहीं की. उसके बाद हम बादल नाखास्ता सुप्रीम कोर्ट में गए. ना हमने कौमी असेंबली में और ना सुप्रीम कोर्ट में वी डिड नॉट अपोजिशन एनी ब्लेम ऑन एनीबडी. वी वांटेड द ट्रूथ. और हम तो आपको पार्लियामानी कमेटी से नहीं मिलनी थी, कौमी सलामती की पार्लियामानी कमेटी? वो किस तरह हो सकता है कि जब हुकूमत खुद एक पार्टी थी और पार्लियामेंट्री कमेटी या पार्लियामेंट में उनकी मेजॉरिटी है, तो जाहिर है कि जब वो उनकी पार्टी है, वो ही जजेस हैं, तो वो किस तरह मुमकिन है कि वहां हमें कोई फेयरनेस मिले. अच्छा, यानी कि उधर से देयर वाज नो होप लेफ्ट, तो सुप्रीम कोर्ट ही था और अब आपके पास ये लास्ट ऑप्शन है. मगर अब आप फासला इख्तियार करते नजर आ रहे हैं बाकायदा तौर पे? नहीं, फासला हमने जिस नहज पे ये एप्लीकेशन दी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, आज भी हम वही खड़े हैं. वजीर आजम ने तो आज यू टर्न ले लिया. उन्होंने कहा है कि जो मैंने उसको जब चीन में थे कियानी साहब हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, तब जो उन्होंने बयान दिया था कि इनके गैर आइनी तरीके से अपने जवाबात दाखिल कराए DGISI और चीफ ने, वो उन्हें आज वापस ले लिया. उन्होंने कहा हमारे मामला तय हो गए, ने आइनी तौर पर ही जमा करवाए थे. ये हो क्या रहा है अंदर? मामला तय हो रहे हैं, यानी कि तब तय नहीं थे, तब अपने गुस्से का इजहार किया था जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चाइना में थे. व्हाट एग्जैक्टली इज द गवर्नमेंट डूइंग? आर दे इनसिक्योर? आर दे स्केयर्ड? इस हुकूमत का जवाब तो खुद हुकूमत ही दे सकती है. एस्टेब्लिशमेंट भी क्या उनकी मंशा है, क्या सोच है, वो ही दे सकते हैं. आई एम नॉट एन अपॉलजिस्ट फॉर आइदर. मगर आज 4 साल हो गए इस हुकूमत को आए, और आजकल इस मुल्क में जो तमाशा लगा है, जो कंफ्यूजन है, जो टोटल लैक ऑफ डायरेक्शन है, उसकी यही वजह है कि ये हुकूमत कंफ्यूज्ड है, इबहाम का शिकार है. इनकी कोई पॉलिसी नहीं है. एस्टैब्लिशमेंट कंफ्यूज्ड है? मेरा ख्याल है कि काफी हद तक एस्टैब्लिशमेंट की कोई सेंस ऑफ डायरेक्शन कम से कम मुझे तो नजर नहीं आई. अच्छा, और आपके मामलात उनसे कुछ तय भी नहीं पा रहे थे, कुछ सही भी नहीं थे पिछले चंद सालों से. ये तासुर दिया गया कि इस मेमो के बाद जो ये खलीज है ये खत्म और कम हो गई होगी, खत्म ना सही तो. मैं बिल्कुल वाज़ेह कर दूं कि हमारा न इस केस से पहले और न इस दौरान और न इस वक्त तक हमारा एस्टेब्लिशमेंट से किसी किस्म का राब्ता है. ना हम चाहते हैं कि कोई उस हवाले से या इस केस के हवाले से इंटरेक्शन हो. हम चंद असूलों की बुनियाद पर खड़े हैं. हमारा एक मौक़िफ़ है कि एस्टेब्लिशमेंट का रोल एक है, उसके ज़ाविये के अंदर उनको रहना चाहिए. जमहूरी हुकूमत का अपना रोल है, अदलिया का अपना रोल है,
सो हम आज भी उस पे खड़े हैं। अदलिया अपने रोल तक महदूद है? मेरा ख्याल है कि इस पे बात हो सकती है। मैं वकील तो नहीं हूं, मगर जब हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी न करे, एस्टैब्लिशमेंट अपने हदूद से तजावज़ करे, तो कई दफ़ा अदलिया को भी शायद वो गैप या वो वॉइड फिल करना पड़ता है। तो मेरा ख्याल है कई एरियाज, यानी कि पाकिस्तान में पहली बार वो जो वैक्यूम है, वो वॉइड है, वो फौज नहीं पूरा कर रही, वो एक और इदारा कर रहा है, वो सुप्रीम कोर्ट है। नहीं, उसे आप जुडिशियल एक्टिविज्म का नाम दे सकते हैं। जब एक मुल्क में खामियां कोताहियां इस हद तक बढ़ जाएं, सिस्टम ना वर्क कर रहा हो और बादल ना खास्ता हम बहुत सारे मामलात में जुडिशरी को ले आए, तो जाहिर है कि उन्होंने एक हद तक अपना रोल अदा करना है। मगर इसका मेरे कतई ये मतलब नहीं है कि वो अपने हदूद से आगे जा रहे हैं। हाँ, जुडिशियल एक्टिविज्म के लिहाज से शायद उनका रोल प्रोएक्टिव है। then there's activism and then there's over activism. अभी आपको एस्टैब्लिशमेंट और एजेंसीज का रोल बस तहरीक इंसाफ तक ही नजर आ रहा है, वो खटकता है आपको? नहीं, मुझे और मैंने कोई इसमें कहीं भी कोई लगी लिपटी नहीं छोड़ी। मुझे बिलखसूस पिछले 2.5 साल से एस्टैब्लिशमेंट का रोल पाकिस्तान के हर नुक एंड कॉर्नर में नजर आ रहा है। मुझे हमारी सिक्योरिटी जो पॉलिसी है उसमें नजर आ रहा है, हमारी फॉरेन पॉलिसी में नजर आ रहा है, हमारी पॉलिटिक्स में नजर आ रहा है, हमारी इंटरनल पॉलिसी में नजर आ रहा है। और मैं इसे हकीकतन समझता हूं कि इट्स अ रेसिपी फॉर डिजास्टर। हमने कोई सबक हासिल नहीं किया पिछले 60 सालों से। अच्छा, ये सारा कुछ कैसे पॉसिबल है? बिकॉज हमें तो ये बार बार कह के समझा दिया गया है, हमारे जहनों में बैठा दिया गया है कि कियानी साहब इज वेरी प्रो डेमोक्रेसी, ही इज नॉट इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स। पाशा साहब के बारे में भी ऐसी कोई बात सुनने में नहीं आती, तो फिर ये किस तरह हो रहा है कि अभी भी इतनी मुतहर्रिक एस्टैब्लिशमेंट और हर नुक एंड कॉर्नर में कोट ऑन कोट, जिस तरह आपने कहा कि वो अभी भी प्रेजेंस है? इसकी जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है वो तो मौजूदा हुकूमत की है। एजेंसीज को कंट्रोल करना, अपने इदारों को कंट्रोल करना, वो तो हुकूमत वक्त का काम है। तो हुकूमत वक्त ने खुली छुट्टी दी। मैंने जैसे पिछले असेंबली सेशन में कहा था कि अब वो क्यों रोते हैं। अब वजीर आजम जब बयान देते हैं एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ, ISI के खिलाफ, तो उन्होंने खुद छुट्टी दी। और इसकी छुट्टी की बुनियादी वजह ये थी कि जो हुकूमत करना चाहती है, एस्टैब्लिशमेंट उस पर ध्यान न दे, उस पर तवज्जो न दे। और जो कुछ एस्टैब्लिशमेंट कर रही है, हुकूमत उस पर तवज्जो न देने की गारंटी दे चुकी थी। तो ये स्टेट्स विद इन स्टेट्स बन चुके थे, हुकूमत अपने रास्ते पे चल रही थी। मुझे 2-3 मिसालें दे दें। पिछले 4 साल में हुकूमत की कौन सी ऐसी चीज़ों पे एस्टैब्लिशमेंट में मुंह फेर लिया है, और एस्टैब्लिशमेंट की ऐसी कौन सी हरकतों के ऊपर हुकूमत जो है वो शुतुरमुर्ग की तरह अपना सर अंदर गाड़ के खामोश हो गई है? मेरा ख्याल है ये इट्स नॉट ए सीक्रेट। जो सबसे बड़ी इसकी इब्तदा हुई कि जनरल मुशर्रफ सदर थे, उनको निकालने के लिए मुस्लिम लीग नून मुतहर्रिक थी, और हम समझते थे कि एक बहुत बड़ी तब्दीली सियासी तौर पे आ चुकी है, और ये बहुत बड़ी डिस्टॉर्शन होगी अगर नई असेंबली, नई जमहूरी हुकूमत और ऊपर जनरल मुशर्रफ इस मुल्क के सदर हैं थ्रू अ डिस्टॉर्टेड इलेक्शन। मगर जरदारी साहब की ख्वाहिश थी कि वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर, अमेरिका के साथ मिलकर, वो एक गो बिटवीन का किरदार अदा करें और जनरल मुशर्रफ को अपने साथ रखें। इसमें वाहिद मुस्लिम लीग नून थी, और कोई जमात जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर है वो हमारे साथ नहीं थी। मगर हम अपने मौक़िफ़ पे कायम रहे। हमें यह भी कहा गया था कि आप इनको इंडेमनिटी दें। तकरीबन हर जो असेंबली के अंदर जमात है, मैं ये बिल्कुल आज पहली दफा कहने लगा हूं, वो मुशर्रफ साहब को इंडेमनिटी देने के लिए तैयार थी। सिर्फ मुस्लिम लीग नून ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हम इनको इंडेमनिटी देने के लिए तैयार नहीं हैं, और यही वो वाहिद वजह है कि उनको इंडेमनिटी नहीं मिली। उसके बाद हमारा ये मौक़िफ़ था कि मुशर्रफ अगर सदर रहते हैं तो ये तो बड़ी डिस्टॉर्शन है एक जमहूरी निज़ाम की। तो वो एक लंबी कहानी है, मैं उसमें नहीं पढ़ना चाहता। बिल आखिर हमारी बात मानी गई। उस पर जो मुज़ाकरात हुकूमत वक्त और मुशर्रफ के दरमियान हुए, जिसमें मौजूदा जो फौजी एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें हिस्सादार थी, उसमें बहुत सारी व्हीलिंग एंड डीलिंग हुई। हम उसका हिस्सा नहीं थे। मुस्लिम लीग नून वाहिद वो पार्टी थी जो इसका हिस्सा नहीं थी। हमारा मौक़िफ़ सिर्फ ये एक था कि
इस सारी व्हीलिंग एंड डीलिंग में जनरल मुशर्रफ को जाना चाहिए। और वो चले गए। बल्कि अपेरेंटली एस्टैब्लिशमेंट और जरदारी साहब के दरमियान जो अंडरस्टैंडिंग हुई उसमें यह तय हुआ कि मुशर्रफ साहब चले जाएंगे मगर जरदारी साहब आइंदा सदर नहीं होंगे। जरदारी साहब ने एस्टैब्लिशमेंट से यह वादा किया, उन्होंने हमसे भी वादा किया, मगर एस्टैब्लिशमेंट से भी वादा किया, मगर जब मुशर्रफ साहब चले गए तो उस वादे से फिर गए। और आप टूटा हुआ वादा हजम कर सकते हैं, एस्टैब्लिशमेंट नहीं करती। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद मैं जानना चाहूंगी कि क्या वही वो पॉइंट था कि जब जरदारी साहब और एस्टैब्लिशमेंट के रास्ते अलग अलग हो गए, और उसके बाद ये भी जानना चाहेंगे कि मुशर्रफ की वापसी का भी कहा जा रहा है, करारदादें तो पेश की जा रही हैं मगर हाई ट्रीजन एक्ट 1973 हर कोई भूल गया है, महज एक इंतजामी फैसले की जरूरत है, वो क्यों नहीं आखिर हो पा रहा, और क्या वाकई अगले इलेक्शन अक्टूबर 2012 में ही होंगे? राइट आफ्टर ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। मैंने आपसे एक इंटरव्यू किया था अबाउट ईयर एंड हाफ अगो, एंड ऑन रिकॉर्ड यू सेड कि एस्टैब्लिशमेंट भी तंग आ गई है अब जरदारी और इसकी हुकूमत से। अपेरेंटली इतनी तंग नहीं आई थी, क्योंकि 2012 में भी वो बेचारे अभी भी अपने सब्र का जो उनका पैमाना है वो लबरेज नहीं हुआ। मेरा ख्याल है अब तो हालात इस डिग्री पे पहुंचे हैं कि उनके सब्र का भी पैमाना लबरेज हो चुका है, और खास तौर पे ये जो मेमो केस है, इस हवाले से जो कुछ शायद उनके पास हैं और उसमें कुछ थोड़ी बहुत फीडबैक हमें भी है, उस हवाले से मेरा ख्याल है कि उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। मैं ये भी वाज़ेह कर दूं कि इस वादा खिलाफी के बाद एक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान और जरदारी साहब के दरमियान हुई, हमने वो कबूल नहीं की। हमने तो जाके फिर अपना प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट ले आए, हम तो जाके अपोजिशन में, हम तो फिर अपोजिशन में बैठ गए, हम फिर हुकूमत में मजीद नहीं बैठे। एस्टेब्लिशमेंट ने जरदारी साहब के वादा खिलाफी के बावजूद एक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस की, और जो स्फीयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी तजवीज कर दिए गए, और यह फैसला हुआ कि जरदारी साहब एस्टेब्लिशमेंट को फ्री हैंड देंगे और एस्टेब्लिशमेंट जरदारी साहब को फ्री हैंड देगी। और मैं ये समझता हूं कि आज जो मुल्क की अबतर सूरत हाल है, ये इसी फ्री हैंड की वजह से, ये इस मैरिज ऑफ कन्वीनियंस जो दोनों ने एक दूसरे को दिया, ये उस वजह से। मगर इट्स फाइनली कमिंग टुवर्ड्स अ सेपरेशन, बिकॉज आप कह रहे हैं नाको नाक आ गई है अब एस्टैब्लिशमेंट। मेमो केस पे पीछे नहीं हटती एस्टैब्लिशमेंट। मगर मुझे ये अफसोस है, और मैं ये बतौर एक पाकिस्तानी कहता हूं कि जब जरदारी साहब और गिलानी साहब की हुकूमत ने इस मुल्क के मफादात का तैया पांचा किया, इस मुल्क के अवाम के मसाइल को नजरअंदाज किया, हमारे जमहूरी इदारों को नजरअंदाज किया, तब तो एस्टैब्लिशमेंट को कोई फिक्र नहीं हुई। जब उन पे जाती वार हुआ तब एस्टैब्लिशमेंट। ये तो हमारा अलमिया है ना चौधरी साहब, हर एक का जाती मुफाद जो है वो आइन पे तरजीह ले जाता है, वो आपके दस्तूर पे तरजीह ले जाता है। एंड आई एम सॉरी टू से वो कोई भी इदारा हो, शख्सियात भी हो। शहबाज शरीफ कहते हैं वजीर आजम को कि माफी मांगो चीफ अवामी स्टाफ से, एक मुंतखब वजीर आजम माफी मांगे अपने चीफ अवामी स्टाफ से एक बयान के ऊपर। सो इट गोज, शख्सियात भी, इदारे भी, हर कोई इधर इसी तरह का है। मुझे ये बताइए, आपके करारदाद सेनेट ने यूनानिमसली पास करा दी कि मुशर्रफ आएगा, इसको अरेस्ट कर लेंगे और आर्टिकल 6 इन्वोक करेंगे। इस करारदाद की हैसियत क्या है जब आपका हाई ट्रीजन एक्ट 1973 ऑलरेडी मौजूद है? एक इंतजामी ऑर्डर, एक फैसला चाहिए वजीर आजम की तरफ से। माना यह जा रहा है कि अंदर आपके और पीपल्स पार्टी के दरमियान मामला तय पा गए हैं कि आपको कोई सिग्नल चाहिए उनकी तरफ से, कोई भी पॉजिटिव सिग्नल, और फिर वो इंतखाबात की, जल्दी इंतखाबात की बात भी हो सकती है, या आपकी डिमांड को भी टाला जा सकता है। क्या ये वही सिग्नल है कि मुशर्रफ के ऊपर कोई एक्शन होगा? क्या ये करारदाद एज अ सिंबल ऑफ दैट आई है? नहीं, मैं पहले तो ये तस्दीक कर दूं कि मियां शहबाज शरीफ का ये बयान हरगिज ये नहीं था आर्मी चीफ के हवाले से। उन्होंने बुनियादी तौर पर हुकूमत को यह कहा था कि आर्मी चीफ से माफी नहीं मांगनी। मेरा ख्याल है कि ये थोड़ी सी आपकी, उनके वर्ड्स एग्जैक्ट ये थे कि वजीर आजम या तो वजाहत करें इसकी, और या चीफ अवामी साहब से माफी मांगे। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल नहीं था। अच्छा, क्या उनका मतलब क्या था? बिकॉज आप ही के ख्वाजा आसिफ भी ऑन रिकॉर्ड आके कह चुके हैं कि उनका जाती मौकफ है, ये पार्टी मौकफ नहीं है। कौन से माफी मांगे? मैंने उनका बयान पढ़ा, जहां तक मैंने देखा और मैंने मीडिया पे देखा और सुना,
انہوں نے معافی مانگنے کہا تھا، اس میں آرمی چیف کا ذکر انہوں نے نہیں کیا تھا۔ اچھا، بہرحال یہ مشرف کے حوالے سے جو قرارداد پیش ہوئی ہے، اس کے تانے بانے جڑتے ہیں آپ کی جو ایک ڈیمانڈ ہے کہ ارلی الیکشنز ہوں؟ نہیں، اس کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ پاکستان کا قانون اور آئین موجود ہے، اور بالخصوص جو دوسری دفعہ مارشل لاء لگایا گیا انڈر دا فساڈ آف اے پی سی او، اس کے بعد تو اور جو کوشش بھی کی گئی ان کو انڈیمنٹی دینے میں، جس میں صرف مسلم لیگ نون وہ واحد جماعت تھی جو کھڑی ہو گئی، باقی تمام جماعتیں اے این پی، ایم کیو ایم، جے یو آئی، تمام جماعتیں جو اس وقت پارلیمنٹ میں ریپرزینٹڈ ہیں، میرا خیال ہے شاید جماعت اسلامی نہیں تھی، باقی تمام جماعتیں متفق تھیں حکومت وقت سے اور زرداری صاحب سے کہ ہم انڈیمنٹی پرویز مشرف صاحب کو دے دیتے ہیں۔ وہ تو صحیح ہے، اب کی بات کر رہی ہوں، اب ان کے واپس آنے کی باتیں ہو رہی ہیں، وہ رک گئے، مگر نہیں، یہ فساد ہے، یہ دیکھیں نا، حکومت کا کوئی ارادہ نہیں آرٹیکل 6 لگانے کا۔ مجھے نہیں پتا اس حکومت نے اتنے فسادز کریٹ کیے ہیں۔ کوئی ڈیل ہوئی بھی ہے بیچ میں؟ ابھی بھی انڈرسٹینڈنگ ہے زرداری صاحب کے ساتھ، یا اسٹیبلشمنٹ یہ کبھی ہونے نہیں دے گی کہ ان کے کوئی سابق چیف کے اوپر آرٹیکل 6 لگے اس ملک میں؟ نہیں، کوئی سابقہ آرمی چیف بخشے ہوئے ہیں؟ کیا وہ اس ملک کے فرد نہیں ہیں؟ کیا وہ قانون سے بالاتر ہیں؟ آپ ہی تو میمو کے اوپر کھڑے ہو گئے، آپ ہی تو کھڑے ہو گئے کہ چیف آف آرمی سٹاف نے کہا ہے، پاشا صاحب نے کہا ہے یہ ایک حقیقت ہے، چلو سپریم کورٹ۔ نہیں، ہم نے جناب پھر مجھے لگتا ہے اوپر سے ہی آتا ہے، کچھ اوپر سے ہی نازل ہوتی ہیں ان کی کئی بھی باتیں۔ ہم نے دیکھیں، ہمارا جو موقف رہا ہے کہ ادارے اپنی جگہ، خواہ وہ فوجی ادارے ہوں، خواہ وہ عدالتی ادارے ہوں، ان کا ایک زاویہ ہے، ایک قانون ہے اور آئین کے اندر ان کا کام کرنا ہے۔ ہماری جو پٹیشن ہے اس میں تو ذکر بھی نہیں ہے آرمی چیف کا یا ڈی جی آئی ایس آئی کا۔ بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ نے ان کو براہ راست فریق بنایا ہے، آپ نے چیف آف آرمی سٹاف کو براہ راست فریق بنایا، ڈی جی آئی ایس آئی کو بنایا، اور صدر کے اوپر آپ نے بڑی زبردست چال کھیلی ہے۔ آپ نے کہا ایک وہ شخص جو ایوان صدر میں مقیم ہے، آصف علی زرداری ایک وہ شخص ہے جو ایوان صدر میں مقیم ہے، ناٹ صدر مملکت آصف علی زرداری۔ بہرحال forget about that، مجھے یہ بتائیے نہیں، کہ مگر فریق بنایا، ہم سچ کی تلاش میں تھے۔ ہم نے یہ نہیں کہا کہ جو ڈی جی آئی ایس آئی کہہ رہے ہیں، جو آرمی چیف کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے۔ اللہ کرے آپ کو سچ مل جائے، ہمیں سلیم شہزاد کے قتل کے حوالے سے سچ نہیں ملا۔ نہیں، ہم نے انہیں فریق بنایا، یہ تو میرا جواب ہے۔ جی آئی نو، تو اس پہ کنفیوژن نہیں ہونی I know، چاہیے۔ جس طرح ہم نے حکومت کو فریق بنایا، اسی طرح ہم نے آرمی چیف کو اور ڈی جی آئی ایس کو فریق بنایا کہ اس قوم کو سچ بتایا جائے۔ بیسڈ آن واٹ؟ وہ نا ہم پھر میمو کے اندر گھس جائیں گے۔ بیسڈ آن دا فیکٹ دیٹ دا اسٹیبلشمنٹ تھنکس کہ یہ ایک حقیقت ہے، اٹس اے فیکٹ، جسٹ بیسڈ آن دیٹ، ایک خدشے کو، نیشنل سیکورٹی کی بریچ کو، بٹ دیٹس another topic، we've gone over that۔ میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں پہلے مشرف کے حوالے سے میں جاننا چاہ رہی تھی آپ سے کہ یہ قرارداد تو پیش کرا دی، اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، اس کی تو ضرورت ہی کوئی نہیں ہے، حکومت وقت کا کوئی ارادہ نہیں ہے، کیوں ارادہ نہیں ہے کہ مشرف کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے؟ کوئی آپ کے پاس معلومات ہے اس حوالے سے؟ اس کا جواب بہتر تو حکومت ہی دے سکتی ہے، مگر میں امید کرتا ہوں کہ اب جب کہ ایک کیس بھی انہوں نے خاص کر بے نظیر بھٹو صاحبہ کے حوالے سے انہوں نے پرویز مشرف کو اس میں شامل کیا ہے، انوالو کیا ہے، تو شاید بیٹر سینس مائٹ پریویل۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ میں اب اس پہ ججمنٹ نہیں دے سکتا کہ وہ اس میں سیریس نہیں ہے۔ شاید دوسرے کیس میں وہ اتنے سیریس نہ ہوں، مگر بے نظیر کے کیس میں تو اب ان پہ لازم ہو گیا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی ایکشن لے۔ لازم بہت دیر پہلے تھا، ایون تو میاں نواز شریف سے جا کے انہوں نے کہا کہ یہ مقدمہ میں اپناتا ہوں، اس کی اونرشپ میں لیتا ہوں، بی بی کے قتل کی، سامنے تو کچھ آیا نہیں ابھی تک۔ اچھا صحیح ہے، یعنی کہ مشرف کے حوالے سے بھی یو ڈونٹ نو وٹ دا گورنمنٹ از ڈوئنگ، اور نہ ہی آپ پریشر ڈال رہے ہیں، نہ اس کو یوز کر رہے ہیں ایز اینی وے۔ سو قرارداد بس آئی، رضا ربانی چاہتے تھے یہ قرارداد آئی، یہ پاس ہوگی۔ ڈو یو تھنک مشرف واپس آئے گا 2012 میں؟ میرا نہیں خیال کہ وہ آئیں گے۔ اوکے، ارلی الیکشنز اکتوبر 2012 کی بات ہو رہی ہے، آپ کا بھی ایک وفد ہے جو حکومت وقت کے ایک وفد کے ساتھ مل رہا ہے، پیپلز پارٹی کے کچھ سینئر رہنمائیں، اور کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے کہ ارلی الیکشنز جو ہیں وہ کرا دیے جائیں، مگر سینٹ کے الیکشنز اور بجٹ کے بعد۔ ارلی الیکشنز اگر اسی سال ہو گئے، یہ آپ کے لیے کامیابی ہوگی یا ناکامی؟ میرا خیال ہے کہ ایک تو میں واضح کر دوں کہ ہمارا کوئی وفد حکومت کے ساتھ اس حوالے سے مذاکرات نہیں کر رہا، اور میرا خیال ہے کہ اس حکومت کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، اب یہ مناسب ہی نہیں ہے کہ ہم کسی بھی حکومتی کمٹمنٹ کو یا اس کی گارنٹی پہ کسی قسم کے مذاکرات کریں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حالات اس ڈگر پہ پہنچ چکے ہیں کہ اس حکومت کا قانونی، آئینی کوئی مورل جسٹیفیکیشن نہیں رہتی مزید اقتدار میں رہنے کی، اور اتنی میسو فیلیئرز ہو چکے ہیں کہ ایک دفعہ پھر عوام کے جانے کے علاوہ اور کوئی صورت نہیں ہے۔ اس کے لیے ہم عوامی لیول پہ ایک پریشر بلڈ اپ کر رہے ہیں۔ اگر حکومت اس سلسلے میں سیریس ہوئی اور ایک ٹائم فریم دیا
تو پھر ہم بہتر یہ فیصلہ کر سکیں گے کہ اس ٹائم فریم ایکسیپٹیبل ٹائم فریم میں ہم کیا حکومت سے بات چیت عوامی کر پریشر سکتے کی تو بات آپ پچھلے 6 مہینے سے کر رہے ہیں، وہ بلڈ نہیں ہو پا رہا انفارچونیٹلی. اپوزیشن پارٹیز بھی اب اکٹھا ہونے کا سوچ رہی ہیں، کس 1 پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر اکٹھا ہو رہی ہیں؟ ہیں نیو الیکشنز اور امیجیٹ الیکشنز انڈر این انڈیپینڈنٹ سیٹ اپ. اگر نئے چیف الیکشن کمشنر آ جاتے ہیں، وہ بضد ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر یہ رہیں گے. اگر وہ آ جاتے ہیں تو آئی تھنک دین دی ڈیکس آر کلیئر. تو یعنی کہ اگر نیا الیکشن کمیشن نئے آ جاتے ہیں تو پھر آصف علی زرداری کی نگرانی میں بھی ہوں تو اٹ ڈزنٹ میٹر. آئی ناٹ سے اٹ آفیشلی، مگر میرا خیال ہے کہ آفٹر دی 18th امینڈمنٹ جو پاورز ہیں انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن کے، میرا خیال ہے کہ مقصد حل ہو جائے گا. اچھا، اور ہاؤ سون ڈو یو وانٹ دا سوری ٹو انٹرپٹ، جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے ہاں. وہ بھی آپ اس میں چونکہ اپوزیشن کا ایک بنیادی رول ہے، ہماری مرضی کے بغیر انڈیپینڈنٹ اینی کائنڈ آف کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں آ سکتا. جی بالکل، اس کے اوپر بھی گفتگو شروع ہو گئی ہے، سنا ہے. نہیں ابھی شروع نہیں ہوئی. یا آپ ایڈمٹ نہیں کر رہے بیکاز یہ اندر تو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور بات شروع ہوئی نہیں، ہماری کوئی ہو بات گئی ہے. چیت نہیں شروع ہوئی. اچھا، اور اس کے حوالے سے آپ کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ آفٹر دی 18th امینڈمنٹ اب تو بڑا کلیئر ہے کہ اس میں اس کے بعد تو یہ بھی بڑا کلیئر تھا کہ کنسلٹیشن کے ساتھ نیب کا چیئرمین لگائیں گے، سب کچھ ہوگا. تو آپ نے دیکھا ہے کہ یہ نہیں، حکومت نہیں، وہ کنسلٹ نہیں کرتی، آپ نہیں، کو انفارم کرتی ہے. نہیں، وہ پرانا لا تھا نا چیئرمین، وہ تو پرانا لا تھا نیب کے چیئرمین کا. آپ کو لگتا ہے اب مائنے یہ تو ہم نے کنسلٹیشن 18th ہوئے گی؟ amendment- یہ تو نئی قانون لایا نا. We brought an amendment in the سو آپ کو امید ہے کہ کنسلٹیشن نہ ہوگی؟ ہوا تو اس میں تو سپریم کورٹ 2 منٹ بھی نہیں لگائے گی نا، کیونکہ یہ ہم 18th امینڈمنٹ میں لے کے آئے تھے اور ساری پارٹیز متفقہ لائے تھے، اور اس میں بنیادی یہ مقصد تھا کہ گورنمنٹ اور اپوزیشن کا ایک متفقہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا. تو اگر اس میں انہوں نے کوئی ہیرا پھیری کی تو وہ تو دیر نہیں لگے گی. اچھا، اور اس کے یہ بھی ڈسکشن ہو رہی ہے ساری جماعتوں کو مل کے کیئر ٹیکر کے حوالے سے آپ کا کیا موقف ہوگا؟ ہیو یو ریچڈ اے کنسنسس؟ نہیں، ابھی وہ پہلی میٹنگ ادھر ہوئی ہے. جیسے میاں صاحب آئیں گے تو دوسری ہوگی، اور وہ 2 ایسپیکٹس ابھی تو ہم اکیلے کر رہے ہیں. اس پہ ہم کہیں گے کہ اگر پریشر بلڈ اپ ہونا ہے تو آل دی پارٹیز ول کم ٹوگیدر میں بی. پریشر کس طرح بلڈ کریں گے آپ؟ فرسٹ آف کورس ذرا تھوڑی سی اور ایکٹیویشن ان اراؤنڈ پنڈی ڈویژن، جی. اور اس کے بعد پنڈی، یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں ادھر نہیں کہوں گا کہ پھر وہ پنڈی سے ہم کریں گے ادھر ول برنگ ٹو بیئر پبلک پریشر، جس طرح میں پیچھے لانگ مارچ کیا تھا. اچھا، اب مجھے یہ بتائیے، یعنی کہ اکتوبر 2012 کے اندر الیکشنز ممکن ہیں، ہو سکتا ہے اگر آپ اس پہ تو گورنمنٹ بھی انکلائنڈ رضامند ہے. تو یہی میں آپ سے پوچھوں، یہ آپ کی ناکامی ہے یا آپ کی کامیابی ہے؟ کیونکہ انہوں نے تو سینٹ الیکشن بھی اپنی بیلٹ کے نیچے لے لیے، ان کو اپنا بجٹ بھی مل جائے گا چوتھا. So is it really a success for you? They got everything they wanted. سب سے پہلے بات ہے کہ یہ بڑی غلط فہمی ہے کہ وی وانٹڈ کہ سینٹرل الیکشن سے پہلے ہو. دس از نیور آر ڈیمانڈ. یہ ایک پریس میں بس ایک بات آئی اور وہ منسوخ کسی سے ہو گئی. ہم یہ سمپلی بیکاز دے آر گیٹنگ اے سرٹن نمبر آف Majority in the Senate. No, they're not getting a minority. Majority. No, they're 10 short. They're 10 short. تو ہم کہیں گے نہیں ان کو میجورٹی نہیں ملنی چاہیے. نہیں، وی اسٹارٹیڈ دا ہول پروسیس. بیچ میں یہ سارے ایشوز آ گئے تو وہ لیٹ ہو گیا. ہماری یہ کبھی ڈیمانڈ نہیں تھی کہ سینٹ الیکشنز ہی نہیں ہونے چاہیے. ایون اف دا الیکشنز آر ہیلڈ ان ہاؤس آف 125 دے ول ہیو اراؤنڈ 43. سو ویل شارٹ آف اے میجورٹی. سو دیٹ از ناٹ آر ڈیمانڈ. مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر اف دے آر اگریبل ٹو اکٹوبر، وائی ناٹ اے بیٹر ارلیئر. اور بجٹ وہ اگر ووٹر لسٹ تیار اگر نہیں ہوں گی تو ویسے 2008 کے لیے جو ووٹر لسٹیں آپ کے لیے قبول قابل قبول تھیں، اس کے اوپر پھر امینڈمنٹس بھی کی ہیں اسمبلی نے، تو اب وہ بائی الیکشنز کے لیے وہ ووٹر لسٹیں قابل قبول کیوں نہیں ہیں؟ یہ تو سپریم کورٹ ہماری تو قابل قبول ہیں، جو سپریم کورٹ نے بیچ میں پھر ڈالا ہے. اینڈ آئی اسٹل بلیو کہ اس میں بہت ساری جو کہا ہے کہ اتنے لاکھ جعلی تھے، وہ جعلی نہیں ہیں. اتنے لاکھ جعلی نہیں ہیں. بڑی ڈسٹورشنز ہیں. انفارچونیٹلی یہاں ہوتا کچھ ہے، کنوے کچھ اور ہو جاتا ہے. آپ کو ان ووٹر لسٹوں کے اوپر اگلا الیکشن قبول ہے؟ بالکل نہیں. نئے ووٹرز لسٹ ڈیفینیٹلی. اور یہ تیار ہو سکتی ہے ٹائم پہ یا پیپلز پارٹی اس کو روک رہی ہے؟ نہیں، پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن کا کام ہے، مگر 2 سال ہو گئے ہیں. جی نہیں، اندر سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایکچولی کام ٹائم پہ ہو سکتا ہے، پورا لسٹیں تیار ہو سکتی ہیں، مگر اس کو ڈیلے کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی کی کنٹرول میں ہے ہی نہیں نا. یہ تو پروونشل گورنمنٹ سے کنٹرول میں ہے، اور پروونشل گورنمنٹس نے اس میں کوئی دیری نہیں کی. اس میں الیکشن کمیشن کی بھی بہت ساری خامیاں ہیں لیٹ کرنے میں. اب ایک جانے سے پہلے وقت ختم ہو گیا. آپ سے تیز 2-3 چیزیں. وزیر اعظم کو آپ کو لگتا ہے کنٹیمپٹ لگے گی؟ اس کا فیصلہ تو سپریم کورٹ کرنا ہے، انہی نے کرنا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی آپ نے کرنا ہے. لگتا ہے آپ کو لگے گی اور لگنی چاہیے؟
नहीं, मैं इसका फैसला मैं आप खुद ही मुझे बताएं ना, मैं किस तरह कर सकूं? सुप्रीम कोर्ट कंटेम्प्ट लग गई तो जेल में बैठ के भी वो वजीर आजम होंगे, फिर आपकी हिकमत अमली क्या होगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि अगर उन पे कंटेम्प्ट लगी, इफ ही गोज टू जेल ही स्टिल द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, बिकॉज एक तरीका है ना आइन के मुताबिक, नो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मिले या कुछ, फिर हटाया जाता है उनको। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये लीगल एस्पेक्ट्स हैं, लेट्स नॉट गेट इनटू दिस एट दिस स्टेज, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला है। मैं ये समझता हूं कि शायद कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए उनको सही बुलाया गया। डू यू थिंक ही आस्क्ड फॉर इट? मेरा ख्याल है कि ये तो अब पाकिस्तान का बच्चा ये कहेगा कि जिस तरीके से इन्होंने साइड ट्रैक किया सुप्रीम कोर्ट को, जिस तरीके से इन्होंने छोटी छोटी केसेस पे उनको ब्लॉक किया, इंफॉर्मेशन नहीं दी, फैसलों की पामाली की, तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा सब्र दिखाया और बिल आखिर ऐसे ही होना था। ओके, और अब बिल आखिर तवज्जो सारी आसिफ अली जरदारी उनकी इम्यूनिटी और इस्तिस्ना पे है। इसका फैसला भी आने वाले दिनों में देखा जाएगा। नसीम ज़हरा साहिबा का एक गिला है आपसे कि आप बहुत लाइट हार्टेड होते थे और मजाकिया होते थे, बड़ा एक आपका डिस्पोजिशन बहुत लाइट होती थी। बड़े सख्त हो गए, हमेशा गुस्से में रहते हैं। मैंने उनसे वादा किया था मैं आज आपसे जाते जाते जरूर पूछ जाऊंगी। वो कही थी जरूर पूछना, कोई खास वजह? गुस्सा नाक पे क्यों रखते हैं? मेरा ख्याल है कि शायद ये थोड़ी सी डिमांड हो ऑपोजिशन लीडर की, और चूंकि यू प्लेइंग द रोल, मे बी। सो ऑन अ लाइटर नोट बिफोर आई एंड, मैं 3 लीडर्स के नाम लूंगी, व्हाटएवर द फर्स्ट थिंग दैट कम्स टू योर माइंड, मुझे उसका जवाब दे दीजिएगा। वेरी इंटरेस्टिंग। ऑन अ लाइटर नोट, राइट? Okay. आसिफ अली जरदारी, क्रोक, इमरान खान, biggest fraud that has hit Pakistani politics in the last 20 years. अल्ताफ हुसैन, British citizen who is trying to manipulate Pakistani politics. बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, थैंक यू वेरी मच last part was इंडीड। good. थैंक यू वेरी मच इंडीड ऑन अ लाइटर पार्ट। एक क्रुक हो गया, एक बहुत बड़ा फ्रॉड हो गया, और एक बाहर बैठ के सियासत को मैनिपुलेट कर रहा है इस मुल्क में। रह गए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उसका फैसला आप करेंगे कि वो अगले लीडर होने भी चाहिए कि नहीं, कितने असूल हैं और कितनी सियासत की जा रही है। आज के लिए इजाजत दीजिए। आपको ये कहना चाहती हूँ कि अगले 2 हफ्ते मैं स्क्रीन पे नहीं आऊंगी, मैं किसी निजी मामलात की वजह से मुल्क से बाहर जा रही हूँ। Somebody else will be filling in for me, but take care of yourselves. I'll see you all soon. Good night. Allah Hafiz.